बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राजा नसीर और आप देख रहे हैं राजा नसीर यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मेरी आज की ये जो मोटिवेशनल वीडियो है वो हमारी बहनों और बेटियों के लिए है। नाज़रीन, आज हमारे माशरे की जो बिगड़ती हुई सूरत हाल है उसके ज़िम्मेदार हमारी माएँ और बहनें और बेटियाँ हैं। मैं थोड़ी सी उनसे ये रिक्वेस्ट करूँगा कि आज हमारे माशरे को बिगड़ने से बचाने के लिए, बल्कि माशरे में एक अच्छा तसब कायम करने के लिए हमारी माँओं, बहनों और बेटियों को अहम किरदार और रोल प्ले करना चाहिए। क्योंकि एक माँ जो होती है एक रोल मॉडल होती है। हाँ, और हम क्राइम की जो स्टोरीज है मैं बहुत ज़्यादा करता हूँ, जिसकी वजह से जो उभरती हुई सूरत हाल नज़र आ रही है वो क्राइम की शरह बहुत ज़्यादा हद तक बढ़ चुकी है। और जितनी भी हमने क्राइम की शरह में देखा है उसके जिम्मेदारान में से ख़वातीन हमारी माएँ, बहनें और बेटियाँ हैं। अब मैं ये नहीं कह रहा कि हर माएँ, बहन, बेटी बाइज्जत भी होती हैं, हमारी बड़ी भी हैं, हमारे घरों में भी माएँ, बहनें, बेटी हैं। अल्लाह ताला हमारी माँओं, बहनों, बेटियों को इज़्ज़त, शर्म और हया वाला रखे। कि नाज़रीन, मैं नौजवान बच्चियों की बात करूँगा जो मैंने जो एनालाइज किया है, तज्जिया किया है, वो जो मैंने देखा है वो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगा ताकि आप उससे बाखबर रहें और आपको एनालाइज हो जाए कि आने वाले वक्त में हमारा वक्त किस तरफ जा रहा है। नाज़रीन, बात हो रही है कि मैं रिक्वेस्ट करूंगा नौजवान लड़कियों से, बच्चियों से कि आप जब भी खुदा ना खास्ता किसी के साथ कोई अच्छा रिलेशन बनाना चाहती हैं तो आप उसके साथ मस्बत रिलेशन बनाएं। पहली मेरी एडवाइस ये है बहनों और बेटियों को कि आपने कभी किसी के साथ गलत रिलेशन नहीं कायम करना। कोशिश करनी है कि अगर आपको कोई बंदा, कोई मर्द, कोई नौजवान अच्छा लगता है, पहली शर्त यह है कि आपने उसके साथ कभी नेगेटिव रिलेशन कायम नहीं करना। यह हमारे माशरे की सबसे बिगड़ती हुई बदतरीन सूरत हाल है जिसकी वजह से माशरा बेहद बुराइयों का शिकार हो सका है। अगर आपने बनाना है किसी के साथ रिलेशन तो पाकीज़ा रिलेशन बनाएं और उसके साथ उसके निकाह में आप आ जाएं, ताकि हमारे की जो माशरे की बिगड़ती हुई सूरत हाल अगर हमने आज बयान ना की तो कोई मेरा ख्याल है नहीं उठ के करेगा। बाहर से किसी ने नहीं आके हमारे माशरे को बचाना। पहले नंबर पे ये सबसे ज़रूरी काम है। मेरी बहनें, बेटियां, नौजवान, खुसूसन बच्चियां, हमेशा किसी के साथ भी रिलेशन मर्द के साथ कायम करने से पहले एक बात मद्देनजर रखें कि आपने उसके साथ मस्बत और निकाह वाला जो सुन्नत रसूल वाला तरीका है वो रिलेशन कायम करना है। अदरवाइज आप किसी के साथ कभी गैर इस्लामी रिलेशन कायम ना करें। सबसे बदतरीन माशरे की हमारी सूरत हाल, अगर हमने आज इसको ना नॉमिनेट किया, हमने उसको ना उछाला, ना हमने बताया तो हमें पता नहीं चलेगा कि हमारे अंदर कौन कौन सी बुराइयां। नंबर 2, जिस बात के ऊपर मैं बात करूंगा, टॉपिक के ऊपर बात करूंगा, वो है कि खवातीन का शादीशुदा मर्दों के ऊपर जो है वो रिलेशन कायम करना। खवातीन जो अनमैरिड बच्चियां, यंग बच्चियां, नौजवान बच्चियां, आप किसी के साथ रिलेशन कायम करने से पहले उसकी बायोग्राफी तो चेक करें। आप देखें तो सही कि क्या ये आपके साथ चल सकता है, क्या ये आपके साथ रिलेशन कायम रख सकता है, क्या ये आपके साथ मुखलस है, क्या ये आपको जिनसी हवस का निशाना तो नहीं बनाना चाहता, क्या इसको आपकी जिस्म की लालच तो नहीं है। नौजवान बहुत ज्यादा मैंने देखे मर्द हजरात जो कि औरतों को धोखा देते हैं, नौजवान बच्चियों को खुसूसन, वो मैरिड होते हैं, वो छुपा लेते हैं शादी को और नौजवान बच्चियों के साथ रिलेशन कायम कर लेते हैं और बच्चियां, बेटियां खुसूसन धोखा खा जाती है। सबसे जो बड़ी बात है कि हमारी जो बेटियां, बहनें, हमारे माशरे की जो इज्जत है वो धोखा खाने पर मजबूर हैं। मर्द इतनी अच्छी तरह तसल्ली के साथ यकीन दहानी कराता है कि मैं अनमैरिड हूं, मैंने शादी नहीं हुई। आप जब भी किसी के साथ रिलेशन कायम करें तो आप ये जरूर देखें कि क्या वो शादीशुदा है, क्या वो झूठा है, क्या वो मकार है, क्या वो आपका इस्तेमाल कर देगा। ये माशरे की बिगड़ती हुई जो सूरत हाल है मैंने आपके साथ नाज़रीन शेयर की है, बहुत ज्यादा बढ़ चुकी हैं। इस तरह की रियलिटी स्टोरीज जो हम रोजाना देखते हैं, आए रोज कोई ना कोई हमारे सामने एक नई स्टोरी सामने आती है। तो दूसरे नंबर पे ये बहुत ज्यादा जरूरी है, मेरी बहनों, बेटियों से, माशरे की हमारी इज्जत से हमारी रिक्वेस्ट है कि जब भी आप रिलेशन कायम करें, नंबर 1 पे आपने देखना है कि क्या जिसके साथ आप रिलेशन बनाने जा रही हैं वो आपके साथ सारी जिंदगी चलेगा, आप उसके साथ निकाह में आ जाएंगी। नंबर 2, आपने उससे देखना है, आपने वेरिफिकेशन करनी है, तसल्ली करनी है कि क्या वो बंदा मैरिड है,
کیونکہ بہت ساری طلاقیں ہونے کی وجہ جو سب سے زیادہ بڑی وجہ ہے وہ یہی ہے کہ بعد میں پتہ چلتا ہے کہ لو جی اس کی تو شادی ہوئی ہے، اس کے تو 3 بچے ہیں، اس کے تو 2 بچے ہیں، اس کی پہلے بھی لوگوں کے ساتھ فیئرز تھا، اور یہ بلیک میلر ہے، اور یہ اس میں مطلب 1000 ایک برائی نکلتی ہے۔ آپ نے یہ بظاہری صورت پر نہیں جانا۔ وہ کہتے ہیں all that glitter thing is not gold, glitters things is not gold۔ ہر چمکتی چیز سونا نہیں ہوتی، بظاہری صورت پہ کبھی نہیں جانا چاہیے، دیکھنا چاہیے۔ یہ نہ دیکھیں کہ اس کی شکل صورت سونی ہے، خوبصورت ہے، نوجوان ہے، بہت پیارا ہے، آپ اس کے کردار کو دیکھیں، آپ اس کو پرکھیں، کیا وہ واقعی ذمہ دار بندہ ہے، کیا وہ واقعی با کردار بندہ ہے، کیا وہ واقعی آپ کے ساتھ مخلص ہے، کیا وہ واقعی آپ کو دھوکہ نہیں دے گا، کیا وہ واقعی آپ کو چھوڑے گا نہیں۔ یہ میری آپ سے ریکویسٹ ہے، بہت زیادہ معاشرے کی بگڑتی ہوئی صورت۔ تیسرے نمبر پہ میں جو ریکویسٹ کروں گا اپنی بہنوں سے کہ جب بھی آپ کسی کے ساتھ ریلیشن قائم کریں، آپ اس کے اندر جو اہم چیز ہے وہ دیکھیں، کیا وہ بندہ محنتی ہے، کیا وہ کام کرنے والا ہے، کیا وہ کوئی نشہ تو نہیں کرتا، کیا اس کا کسی گینگ سے تعلق تو نہیں ہے، کیا وہ کسی ان لیگل ایکٹیویٹیز میں تو نہیں ملوث۔ یہ انتہائی اہم چیزیں ہیں۔ ہماری بہنوں اور بیٹیوں کی آنکھوں کے اوپر آج پردہ آیا ہوا ہے، اس پردے کو ہم نے اٹھانا ہے۔ ہم بہت ساری مثبت چیزیں دکھاتے ہیں، یہ منفی چیزیں بھی اگر ہم نہ دکھائیں تو ہمیں کیسے پتا چلے گا کہ کسی کو پرکھنے کے لیے، شادیاں طے کرنے کے لیے، ماؤں کو، بہنوں کو، بیٹیوں کی شادیاں طے کرنے کے لیے کیا کیا چیزیں دیکھنی ضروری ہیں۔ یہ انتہائی ضروری عمل ہے۔ تیسری جو بات ہے کہ کیا وہ کام کرتا ہے، کیا وہ روزگار کے اوپر کھڑا ہوا ہے، کیا وہ کوئی کام کر لیتا ہے، کیا وہ اتنا پیسہ کما لے گا کہ مجھے سہارا دے سکے۔ بعد میں شادی ہو جاتی ہے، بچے ہونا شروع ہو جاتے ہیں، پرابلمز بڑھ جاتی ہیں، اس کا روزگار نہیں ہوتا، وہ کبھی ماں کے سہارے بیٹھا ہوتا ہے، کبھی باپ کے سہارے، کبھی باپ کی جائیداد ہڑپ کرنے کے لیے مرڈرز ہو رہے ہوتے ہیں، کبھی وہ بھائیوں کی جائیداد کے اوپر نظر رکھ لیتا ہے، جو لڑکا جس کے گھر ہم اپنی بیٹی بیچتے ہیں۔ تو یہ ساری باتیں انتہائی ضروری ہیں، انتہائی اہم ہیں۔ ان 3 باتوں کے بعد آپ اپنی بیٹی کا، اپنی بہن کا، یا بیٹیاں خود اگر آپ اپنے فیصلے خود کرتی ہیں تو آپ نے یہ دیکھنا ہے، آپ نے سب سے پہلے ان باتوں کو ترجیح دینی ہے۔ آپ نے کبھی یہ ترجیح نہیں دینی کہ لڑکا خوبصورت ہے، نوجوان ہے۔ جتنے بھی خوبصورت اور نوجوان ہیں، وہ خوبصورت اور نوجوان بنتے ہی اسی لیے ہیں۔ جتنے بھی کرائمز شروع ہوتے ہیں وہ یہاں سے شروع ہوتے ہیں کہ وہ اپنی خوبصورتی کا جھانسا دیتے ہیں، بیٹیوں کو ورگلاتے ہیں، ان کو گھروں میں لے آتے ہیں، پھر ہم نے ان کی لاشیں کٹتی ہوئی دیکھی ہیں، ہم نے ان کی میتیں بے حرمتی دیکھی ہے، نعوذ باللہ، ہم نے ان کے بڑے بڑے بد شکلی، اس معاشرے کی جو بدلتی ہوئی صورتحال ہے وہ ہم نے دیکھی ہے۔ ناظرین، یہ انتہائی اہم ویڈیو ہے، یہ ضرور دیکھیں، سب کے ساتھ شیئر کریں، اور خصوصاً ہماری مائیں، بہنیں، بیٹیاں اس ویڈیو کو ضرور جو ہے وہ دیکھیں، اور ان باتوں کے اوپر غور کریں اور سمجھیں کہ کسی بھی بندے کے ساتھ ریلیشن قائم کرنے سے پہلے آپ تسلی اور تشفیع کریں، پھر آپ اس کے ساتھ ریلیشن قائم کریں۔ اور ریلیشن آپ کا انتہائی اسلام کے مطابق ہونا چاہیے۔ سب سے ضروری بات ہے، اپنی زندگی ایک دفعہ اللہ نے دی، اس کو خراب مت کریں، اپنی عزت کا سودا مت کریں۔ آپ کے نصیبوں کا، آپ کے مقدر کا، آپ کا لکھا ہوا، تقدیر نے جو لکھ دیا وہ آپ کو مل کر رہنا ہے، کبھی بھی نہ۔ وہ کہتے ہیں نا، کسی دوتے ڈولن دی لوڑ نہیں ہے۔ اپنے آپ کو سستا مت بیچیں۔ آپ کو اللہ نے عورت بنایا ہے، پاک دامنی آپ کو اللہ تعالیٰ نے دی ہے، آپ کی عزت دی ہے، معاشرے میں آپ نے اپنی عزت کو اجاگر کرنا ہے، بحال کرنا ہے۔ امید ہے انشاءاللہ کہ آج کی میری موٹیویشنل ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اسی کے ساتھ اپنے ہوسٹ راجہ نصیر کو اجازت دیں، انشاءاللہ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ دوبارہ حاضر ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔